अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, क्या हुआ जब एक आलिमा लड़की की शादी एक डॉक्टर के साथ हो जाती है। दोस्तों, ये कहानी कुछ ऐसी है जिसको सुनकर आप हैरान हो जाएंगे और सुनते सुनते ही आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। दोस्तों, ये वाकया ही कुछ ऐसा है कि आप इस वीडियो को लाइक भी करेंगे और इसे आखिर तक भी ज़रूर देखेंगे और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करेंगे। इसलिए दोस्तों, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि यह बड़ा दिलचस्प वाकया है। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। दोस्तों, हैदराबाद के किसी इलाके में एक डॉक्टर की शादी एक आलिमा लड़की के साथ हो जाती है। शादी के 2 ही साल बाद डॉक्टर साहब के घर में पहला बच्चा लड़का पैदा हुआ, यानी कि घर में सबसे पहले एक बेटा पैदा हुआ। तो ये देखकर डॉक्टर साहब की बीवी अपने शौहर से कहती है कि हम अपने इस बेटे को दीनी तालीम दिलाएंगे। मेरा शौक़ है कि हमारा ये बेटा आलिम बने, मौलाना बने। तो ये सुनकर डॉक्टर अपनी बीवी से कहता है कि इसको दीनी तालीम दिलाकर इसको तुम मौलवी बनाकर क्या तुम भूख से मारना चाहती हो? मैं तो इसको पढ़ा लिखा कर एक बहुत बड़ा अफसर बनाऊंगा ताकि ये दुनिया का एक कामयाब इंसान बन सके और हमारा नाम रोशन कर सके। डॉक्टर साहब की बीवी आलिमा थी, दीनदार थी, इसलिए उसका शौक़ था कि उसका बेटा आलिम, हाफिज़ या कारी बने या मौलाना बने। लेकिन डॉक्टर साहब नहीं मान रहे थे। उसके बाद 2 साल का वक्त बीत गया। डॉक्टर साहब के घर में दूसरा बच्चा भी बेटा पैदा हुआ। इस बार बीवी ने फिर से जिद की कि वो अपने बेटे को आलिम बनाएगी, मगर डॉक्टर साहब इस बार भी नहीं मान रहे थे और कहने लगे कि वो अपने इस बेटे को भी बहुत अच्छे स्कूल में एडमिशन करवाएंगे। दोस्तों, उसके बाद में 2 साल का वक्त फिर बीत जाता है और इनके यहाँ तीसरा बेटा पैदा होता है। आलिमा बीवी इस बार भी बहुत जिद करने लगी कि अपनी आखिरत के लिए कुछ तो सामान इकट्ठा कर लें और अपने इस बेटे को दीनी तालीम दिलवा दें। लेकिन डॉक्टर साहब ने इस बार भी उसकी एक नहीं सुनी और एक ही रट लगाते रह गए कि अगर वो इसे दीनी तालीम दिलाएगा तो ये खाएगा कहाँ से, किस तरह से इसकी ज़िंदगी बीतेगी। इस तरह से डॉक्टर साहब इस बार भी नहीं माने। उसके बाद दोस्तों, कुछ वक्त के बाद में डॉक्टर साहब के घर में चौथा बेटा पैदा होता है। इस बार उसकी बीवी ने ज़ोरदार जिद पकड़ ली और आखिरकार इस बार डॉक्टर साहब को बीवी की बात मानना ही पड़ गया और फिर इस बेटे को बड़ा होते ही एक अच्छे से मदरसे में दाखिला करवा दिया गया। फिर वक्त बीतता गया। डॉक्टर साहब के पहले तीनों बेटे दुनिया की पढ़ाई करने के बाद आला सरकारी ओहदों पर बैठ गए, मगर इनका चौथा बेटा दीनी तालीम हासिल करके हाफिज़, कारी और आलिम बन गया। एक दिन डॉक्टर साहब अपनी बीवी के साथ घर में अकेले बैठे थे और डॉक्टर साहब ने मजाक में अपनी बीवी से कहा कि तुम्हारे तीनों बड़े बेटे सरकारी नौकरी में लग गए हैं और आज अच्छा खासा पैसा भी कमा रहे हैं और ये तुम्हारा छोटा बेटा मौलवी बन गया है। अब वो जहाँ भी जाएगा उसके पूरे महीने की कमाई तुम्हारे बड़े बेटों की सैलरी के बराबर भी नहीं होगी। फिर डॉक्टर साहब अपनी बीवी से कहने लगे कि तुमने अपनी मर्जी करके बहुत बड़ी गलती कर दी है और मुझे मालूम है कि आज तुम्हें भी इस फैसले पर पछतावा हो रहा होगा, बस इस बात का तुम इजहार नहीं कर रही हो। शौहर की बात सुनकर बीवी ने कहा कि मुझे तो बिल्कुल भी पछतावा नहीं हो रहा है। आप सोच रहे होंगे कि मेरा फैसला गलत है, हालांकि मैं सोच रही हूँ कि आपका फैसला गलत है। हम दोनों में से कोई एक तो गलत है और मैं मरने से पहले आपके सामने इस बात को साबित करना चाहती हूँ कि हम दोनों में से कौन सही है और कौन गलत है। फिर बीवी कहने लगती है कि चलो मैं आज आपको देखती हूँ कि हम में से किसका फैसला गलत था। आज मैं आपके चारों बेटों की क्लास लेकर देखती हूँ कौन सही है और कौन गलत है। फिर दोस्तों, दूसरे दिन शाम के वक्त में बीवी ने अपने बाल बिखेर लिए, अपना थोड़ा दुपट्टा फाड़ लिया और अपने चेहरे पर 1-2 नाखून के निशान भी मार लिए और घर के आंगन में बैठ गई और रोने लगी और अपने शौहर को घर के अंदर कमरे में छिपा दिया। और थोड़ी देर के बाद में उसका पहला बेटा आता है और आकर अपनी माँ को इस हालत में देखता है तो आग बबूला हो जाता है और पूछने लगता है कि अम्मी, आपको क्या हुआ है? तो अम्मी ने बताया कि तुम्हारे अब्बा ने मुझे बहुत मारा है। इतना सुनते ही वो बेटा गुस्से से लाल हो गया और बाप को गाली गलौज करने लगा और कहने लगा कि बूढ़ा इस उम्र में सठिया गया है लगता है, कहाँ है वो, अभी मैं देखता हूँ उस बूढ़े को। अम्मी ने उसको बताया कि अभी वो घर पर नहीं है। तो बेटा कहने लगता है कि जब वो घर पर आ जाए तो मुझको ज़रूर बताना, आज मैं देखता हूँ उसको कि वो किस तरह से तुमको मारता है। फिर इतना कहते हुए वो अपने कमरे में चला जाता है। ये सारी बातें डॉक्टर साहब अपने कमरे में बैठकर सुन रहे होते हैं। खैर, थोड़ी देर के बाद उसका दूसरा बेटा भी आ जाता है और माँ को इस हालत में देखता है तो वो भी आग बबूला हो जाता है और माँ से इसके बारे में पूछने लगता है।
ماں نے بتایا کہ تمہارے ابو نے مارا ہے۔ یہ سن کر وہ بھی چلا چلا کر باپ کو برا بھلا یعنی کہ گالی گلوچ کرنے لگتا ہے اور بولتا ہے کہ وہ گھر پر آ جائے تو مجھے بتا دینا، دیکھتا ہوں میں آج اس کو۔ پھر وہ بھی اپنے کمرے میں چلا جاتا ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد میں اس کا تیسرا بیٹا بھی آ گیا اور اس حالت میں اپنی ماں کو دیکھ کر پوچھنے لگا کہ ماں یہ کیا ہوا ہے؟ ماں کہنے لگی کہ بیٹا تمہارے ابا نے مجھے بہت مارا ہے۔ یہ سن کر وہ بھی آگ ببولا ہو گیا اور باپ کو برا بھلا گالی گلوچ کہنے لگا اور کہنے لگا کہ بڈھا اس عمر میں اولاد سے جوتے کھانے والا کام کرتا ہے، آج سے اس کے سارے تمیز ساری تہذیب ختم کر دی، جب وہ گھر پر آئے تو مجھے بتانا، دیکھتا ہوں کہ وہ تم کو کس طرح سے مارتا ہے۔ اتنا کہہ کر وہ بھی اپنے کمرے میں چلا گیا۔ دوستو ڈاکٹر صاحب یہ ساری باتیں اپنے کمرے میں بیٹھے بیٹھے سن رہے تھے۔ ان کو لگ رہا تھا کہ ان کے پیروں کے تلے کی زمین ہے ہی نہیں۔ ڈاکٹر صاحب کے آنسو رک نہیں رہے تھے۔ وہ سوچ رہے تھے کہ کس طرح سے محنت مشقت کرنے کے بعد ان بچوں کو پالا پوسا ہے، کتنی پریشانیاں اٹھا کر ان کو اچھی طرح سے پڑھائی کروائی، اور یہی نہیں نہ جانے ان کی کتنی ساری غلطیوں کو کوتاہیوں کو نظر انداز کیا۔ پھر وہ اپنے آنسوؤں کو پوچھتے ہوئے اٹھے اور اپنے کمرے سے باہر نکلنے ہی والے تھے کہ اتنے میں ان کا چوتھا بیٹا یعنی جو مولوی بنا تھا وہ بھی گھر پر آ جاتا ہے۔ اپنی ماں کو اس حالت میں دیکھتا ہے تو وہ بھاگتے ہوئے اپنی امی کے پاس جاتا ہے اور ماں سے اس بارے میں پوچھنے لگتا ہے تو ماں نے برے الفاظ میں اپنے شوہر کو برا بھلا کہہ دیا اور پھر کہنے لگی کہ تمہارے ابو نے مجھے بہت مارا ہے۔ یہ سن کر ڈاکٹر صاحب کے چوتھے بیٹے نے اپنی امی کا ہاتھ پکڑتے ہوئے اس کو سمجھایا کہ امی آپ ابو کے سب کچھ ہیں، اور کہنے لگا ابو کا سب کچھ تو آپ کو معلوم ہی ہے، ایک باپ سے بھی زیادہ حقوق شوہر کے ہیں۔ اگر ابو نے آج آپ کو کچھ برا بھلا کہہ بھی دیا ہے تو کیا ہوا، میں نے ابو کو آج تک آپ سے کبھی بھی بدتمیزی کرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ ابو کو آپ کے ساتھ میں ہمیشہ پیار اور محبت کے ساتھ میں بات کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ امی ذرا صبر کرو، انشاءاللہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ پھر وہ بیٹا کہنے لگا امی یاد رکھنا، جس انسان نے تمہیں اتنی ساری خوشیاں دی، آج اگر وہ تھوڑی سختی کے ساتھ پیش آ گیا تو کیا ہوا، وہ تمہارے شوہر ہیں، ہو سکتا ہے کہ آج ان کا موڈ ٹھیک نہیں ہوگا، ان کو کسی بات کی ٹینشن ہوگی، یا پھر آپ سے کچھ غلطی ہو گئی ہوگی، یا آپ نے ہی کچھ غلط الفاظ میں ان کو کہہ دیا ہوگا۔ امی ذرا سوچو، ابو آپ کا کتنا خیال رکھتے ہیں۔ آپ کو یاد ہے آج سے 3 سال پہلے جب میں مدرسے میں تھا تو آپ کتنی سخت بیمار ہو گئی تھی، اس وقت کس طرح سے ابو نے آپ کا خیال رکھا تھا، کتنے دنوں تک آپ کو کھانا بنا کر بھی کھلایا تھا، اور یہی نہیں بلکہ آپ کو کپڑے بھی دھو کر دیے تھے۔ امی یہ سب آپ ہی نے تو مجھے بتایا تھا کہ میں اس دنیا کی سب سے خوش نصیب عورت ہوں، جو مجھے اتنا اچھا اور اتنا پیارا شوہر ملا ہے۔ دوستو اپنے چوتھے بیٹے کی ان باتوں کو سن کر اب تو اس کی امی بھی رونے لگی اور وہ اس کو گلے لگا کر زور زور سے رونے لگی۔ ڈاکٹر صاحب کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے اور وہ کمرے سے نکلے اور ان کے سامنے آ کر کھڑے ہو گئے۔ پھر عالمہ بیوی نے اپنے شوہر سے کہا کہ اب آپ ہی بتائیے کہ میرا فیصلہ غلط تھا یا آپ کا فیصلہ غلط ہے۔ اتنا سنتے ہی ڈاکٹر صاحب نے اپنے اس بیٹے کو گلے سے لگا لیا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے۔ پھر اس کی بیوی نے اپنے شوہر سے کہا کہ یہ اعلیٰ تعلیم انگلش میڈیم اسکولوں میں نہیں دی جاتی ہے، ماں باپ کے ساتھ میں کس طرح سے پیش آنا ہے، بیوی کو شوہر کے ساتھ میں کس طرح سے پیش آنا ہے، یہ آپ کو صرف قرآن اور حدیث ہی سکھاتا ہے۔ ماں باپ کے کیا حقوق ہیں یہ تو صرف قرآن پاک ہی بتاتا ہے۔ دوستو آج ڈاکٹر صاحب کو بھی احساس ہو چکا تھا کہ جن بچوں پر انہوں نے لاکھوں روپے خرچ کر کے دنیا کی ڈگریاں دلوائی وہ آج سب بیکار ہے۔ پھر وہ سوچنے لگا کہ کاش میں نے اپنے چاروں بیٹوں کو یہ دینی تعلیم دلائی ہوتی۔ تو دوستو دیکھا کس طرح سے دینی تعلیم اور دنیاوی تعلیم میں فرق ہے، اور کس طرح سے تہذیب کے بارے میں دینی تعلیم بتاتا ہے۔ ماں باپ کیا ہوتے ہیں، اپنی بیوی کا کیا حق ہوتا ہے اور اپنے بچوں کا کیا حق ہوتا ہے، ان سب بارے میں دینی تعلیم میں کس طرح سے بتایا جاتا ہے۔ آپ نے دیکھ لیا ہے کہ کس طرح سے دینی اور دنیاوی تعلیم میں فرق ہوتا ہے۔ اس لیے دوستو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کو دینی تعلیم دلوائیں۔ تو دوستو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ہماری آج کی ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کرتے ہوئے چینل پر پہلی بار آئیں تو سبسکرائب کر کے جائیے گا، اور بیل کے بٹن کو بھی ضرور دبا دیجیے گا تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر ملتا رہے۔ تو چلیے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔